सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज एक बड़े अहम मसले पे बात करें कि पाकिस्तान में अरसा दराज से जो गरीब है उसकी शामत आई और मुख्तलिफ तरीक़ों के साथ हमारे जो वज़ीर होते हैं वो भी ये सब कुछ देखते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनको शर्म नहीं आती। और क्योंकि वो ये लोग जो होते हैं बड़े लोग होते हैं, इनको इस चीज़ का ख्याल नहीं होता कि गरीब की आज जो खाने पीने का बंदोबस्त है, जिस तरह उसके घर का चूल्हा जलता है, वो कितनी तकलीफ़ उठाता है। देखिए, इसमें जो चीज़ें सामने आई है, गरीब के साथ अमीरों का भी आयकर कइयों का रगड़ा निकला हुआ है। ये आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ जगह पे रेहड़ी लगा के लोग कोई सब्ज़ी बेच रहा है, कोई फ्रूट बेच रहा है, तो ये टाउन कमेटी वाले या जिनके पास भी ये इख्तियारात होते हैं, वो आते हैं, आके तो उनका जनाब सब कुछ तोड़ देते हैं, क्रेनें साथ होती हैं, उनकी सब्ज़ी जो है वो ख़राब कर दी जाती है। और इस पर कई दफ़ा जो मौजूदा हमारी मिनिस्टर है हिजाब की, उसने जनाब ये कहा कि मैंने इनके लिए अलग जगह बनाई है, कोई 100-200 बंदे को पंजाब में कोई रेहड़ी-शेड़ी भी लगवा के दी है, उस पर अपनी तस्वीर भी लगाई हुई है। काफ़ी इन्होंने तस्वीरों पे खर्चा-मर्चा किया है। लेकिन आज भी गरीब जो है वो सड़कों पे नज़र आता है और कोई दिन ऐसा खाली नहीं जाता जिस दिन इन गरीबों की शामत ना आई। ये बेचारे भागते हैं, फिर इनको पकड़ लिया जाता है। कोई ख़तून है, पिछले दिनों मैंने प्रोग्राम किया था, वो आके उनको तंग कर रही है, उसके पास ताकत है, कोई चपेड़े मार रही है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। और कभी पार्लियामेंट में ये आवाज़ नहीं उठी। ये बड़ा एक अहम पॉइंट है जिसकी तरफ मैं अभी आपको तवज्जो दिलाता हूँ कि क्यों नहीं उठती। कभी किसी ने आपने देखा पार्लियामेंट में इसके बारे में बात की हो कि गरीब आदमी जो है, ये पंजाब असम्बली है, दूसरी असम्बली है, ये सुबह से शाम तक वहाँ पे आके मुख्तलिफ लोग उठते हैं, मुख्तलिफ इनकी बातें होती है। नॉर्मल तो उसे आप सादा लफ्ज़ों में बकवास भी कह सकते हैं, जिसका किसी को कोई फ़ायदा नहीं होता। जो करने वाले होते हैं वो भी करके चले जाते हैं, सुनने वाले भी चले जाते हैं, उसके रिज़ल्ट कोई नहीं निकलता। तो जिस चीज़ का रिज़ल्ट ना निकले उसे कहते हैं बकवास। बिल्कुल मैं उन लोगों को समझाना चाहता हूँ जिनको समझ नहीं आती। लेकिन हुआ ये कि पिछले दिनों पार्लियामेंट में इलियास चिनोटी साहब खड़े हुए, शायद हमारे रिकॉर्ड में भी ये उनकी तकरीर मौजूद है, और उन्होंने कहा जनाब के चिन्योट में 90 दुकानें ऐसी बंद की गई हैं जिन्हें पहले नोटिस नहीं दिया गया, और ये टाउन कमेटी या जो भी इख्तियारात है जिनके पास लोगों के पास है, उन्होंने आके ये सील कर दी दुकान। उन्हें पहले कोई खत पत्र नहीं आया, कोई उन्हें आके बताया नहीं, वो वकील करते, वो अदालत में जाते, वो जहाँ भी जाते, और जिस हालत में भी थी वो दुकानें, अब कौन-कौन सी दुकानें हैं 90, ये तो तफ़सील हमारे पास नहीं है, लेकिन वो जी बंद हो गई। अब ये बात जो है ये पार्लियामेंट में जब पहुँची, तो स्पीकर साहब ने कहा जी, इलियास चिन्योटी साहब ने पहले भी ये बात कही थी, तो जो ज़िम्मेदार वहाँ पे वज़ीर बैठे हुए थे, उनको ये कहा कि जनाब आप इनकी बात सुनें और इनके मतलब गौर करें, जो भी हदायत दी गई, और अभी तक वो दुकानें खुली या क्या हुआ, ये तो मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन ये जो बात मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे जो पार्लियामेंट में लोग बैठे होते हैं, वो सिर्फ़ अमीरों की बात करते हैं। वो सिर्फ़ उनको ये फ़िक्र होती है कि जो लोग बिज़नेसमैन हैं, जहाँ से उनको भी फ़ायदा होता है। हो सकता है इलियास चिनोटी साहब को वहाँ से कोई फ़ायदा भी होता हो। लेकिन कभी किसी ने वो आके वहाँ पे पार्लियामेंट में ये बात नहीं की कि फलाँ की रेहड़ी तोड़ दी गई है, फलाँ को गलत तरीके से गिरफ्तार कर लिया गया है। वो बेचारा सारा दिन किस तरह अपना जो भी सब्ज़ी या फ्रूट लेके आता है और बेच के उसके ज़हन में होता है जो प्रॉफ़िट होगा उससे मैं अपने बीवी बच्चों का या घर वालों का सिस्टम चलाऊँगा, और ये लोग आते उनका जनाब बेड़ा गर्क कर, आए दिन लान-तान इन लोगों के ऊपर होती है, जो लोग ये इस तरह का काम करते हैं। लोग गालियाँ भी देते हैं, लानत भी डालते हैं, सोशल मीडिया पे भी लोग आवाज़ उठाते हैं कि यार शर्म करो। अगर आप देखते हैं कि जनाब वो गैर कानूनी जगह पे खड़े हैं, वो दुकान तो नहीं बनाई हुई ना उन्होंने, एक रेहड़ी लगाई, उसको कोई यार इधर से उठा लो। अच्छा, अब उनका भी मसला है कि वहाँ पे वो इसलिए मजबूरन खड़े होते हैं कि वहाँ पे बिज़नेस है, दूसरी जगह पे बिज़नेस नहीं। अब उनको वीरान जगह पे कहीं जाके खड़े हो जाएँ, तो वहाँ पे वो क्या करेंगे? कौन आएगा उनके पास लेने के लिए वहाँ सामान?
یا تو ان کے روزگار کے لیے آپ کوئی علیحدہ بندوبست کرے جناب، یہاں پہ آپ کا روزگار نہیں تو آپ یہاں یا دکان لے لیں، یا کوئی ایسی اسکیم چلانی چاہیے۔ جو شو بازی چلتی ہے کہ آپ کو لاکھ روپے دے دیا، اب لاکھ دو، کل ایک وہ مریم ایک کو چیک دے رہی تھی، ان کا گھر سیلاب میں بہہ گیا تھا، تو میں پچھلے کئی دنوں کی ویڈیو ہوگی میری نظر سے کل گزری، تو وہ بڑی وہاں پہ جی پہلے ٹک ٹاک لگاؤ، پہلے وہ کیمرے سیٹ کرو، میں بڑا کارنامہ کرنے لگی، بعد میں پتا چلا 2.5 لاکھ روپے کا چیک۔ اب 2.5 لاکھ روپے پاکستان میں اس کا گھر بنتا ہے، مجھے آپ بتائیے عدل و انصاف سے کام لیں، مجھے بتایا کہ 2.5 لاکھ میں کون سا گھر گرا ہوا بنتا ہے؟ 2.5 لاکھ میں جس طرح ان لوگوں نے مہنگائی کی ہوئی، ان کو بھی آپ نے پالنا ہے، یہ غریب عوام جو ہے ان کو پال رہی ہے، ان کے بچوں کو پال رہی ہے، یہ جو کچھ بھی ٹیکس ویکس آپ دیتے، یہ اس سے ہیلی کاپٹر اڑاتے ہیں، اس سے جہاز اڑاتے ہیں، آپ سائیکل نہیں لے سکتے وہاں، آپ ان کو پال بھی رہے ہیں، تو بڑا احسان ہو رہا تھا جی 2.5 لاکھ روپے کا آپ کو چیک دیا جائے، ویڈیو بڑا بننی چاہیے۔ تو سوال یہ ہے یہاں پہ کہ یہ غریب جو وہاں پاکستان میں رہتے ہیں، جو اس حالت میں رہتے ہیں، ان کے متعلق سوچنا چاہیے اور شرم کرنی چاہیے، ایسی جو بھی خواتین ہیں یا مرد ہیں جن کے پاس پاور ہے، اور ان کو کم از کم یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کے ساتھ یہ ہو تو آپ پہ کیا گزرے گی۔ اپنے گھر پہ تو آپ کا اپنا ہو یا نہ ہو، آپ نے قبضہ بھی کیا تو وہ بھی نہیں چھوڑتے آپ لوگ، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا ہو گیا۔ تو وہ غریب اگر ریڈی یا کوئی ویسا ٹھیلا میلا لگا کے کھڑا ہو گیا تو وہاں پہ بھی آپ کو مشکل ہے، تو پھر ان کے لیے کوئی جس طرح میں نے بتایا کہ روزگار کے بندوبست ہونے چاہیے، لیکن اس طرح کبھی گورنمنٹ کی توجہ نہیں گئی، اس طرف کبھی نہ لیاز چنیوٹی کی توجہ جائے گی، ظاہر ہے وہ چنیوٹ کی باتیں کریں گا وہاں جس کو یہ بھی ایک چیز بتا دے، اگر نون لیگ والوں نے کسی کو ووٹ دیا تو وہ نون لیگ والوں کی صرف حمایت کرے گا، وہ دوسروں کی نہیں کرے گا، دوسروں کے لیے سوچے گا بھی نہیں۔ اگر نالی بھی بنوانی کہ نون لیگ کے والے نے ووٹ دیا تو نون لیگ والے کے گھر کے باہر ہی نالی بنے گی، دوسرے کے گھر کے سامنے جا کے وہ نالی ختم ہو جائے گی، پانی پھیل۔ یہ سوچ ہے اس ملک کے حکمرانوں کی جو پارلیمنٹ میں پہنچ، یہ سوچ ہے ان لوگوں کی جو کہتے تو یہ ہے کہ ہم عوام کے منتخب نمائندے ہیں، مگر وہاں پہ کن لوگوں کی وہ حمایت کرتے، کو مدد بھی کرنی ہے، کوئی زکوٰۃ بھی دینی ہے، تو وہاں بھی دیکھنا کہ انہوں نے ووٹ دیا، وہاں پہ یہ نہیں دیکھنا کہ اللہ کا حکم کیا ہے اور اللہ کے رسول کا حکم کیا ہے، وہاں پہ بھی اپنے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے وہاں پہ ان لوگوں کی مدد کرنی جنہوں نے ان کی مدد کی، جنہوں نے ان کے خلاف کی ہوگی ان کی مدد بھی نہیں کرنی، ان کے اوپر 2-4 پرچے بھی ڈال دینے ہیں، اگر کہیں موقع ملا تو وہ بھی نہیں جانے، اگر وہ نہیں تو پولیس اسٹیشن بلا کے ان کی تسدید کر دینی ہے، گاڑیاں نکال دینی ہے، یہ ابھی بھی واقعہ چل رہا ہے، روزانہ چلتے ہیں، ایک کیا روزانہ کئی چلتے ہیں۔ کل موڑ وہ اپنا جی ٹی روڈ پہ کسی بائک والے کو پولیس والا تھا، وہ گالیاں نکال رہا تھا، کوئی ایس ایچ او ہے وہ اپنے کمرے میں بلا کے کسی ٹک ٹاکر کو گالیاں نکال رہا ہے، کوئی خواتین کو مار رہا ہے، کوئی خواتین کو ننگا کر رہا ہے، کوئی کچھ، لیکن جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں وہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، جس کے کوئی رزلٹ نہیں نکلتے اسے بکواس کہتے ہیں۔ تو جناب یہ غریب عوام کا خون چوس کر جو آپ کو پالتی بھی ہے، آپ کے بچوں کو بھی پالتی ہے، اس کے ساتھ آپ یہ سلوک کرتے ہیں، اور باقی لوگ بد دعائیں دیتے ہیں، اتنی بد دعائیں اثر کرتی ہوتی، یہ دعائیں اثر کرتی ہوتی تو ملک کی حالت ٹھیک ہو جاتی، لیکن میرا خیال ہے ان چیزوں کا بھی ہمارے ملک سے دور دور تک کوئی ابھی تک لینا دینا نہیں، اور نہ ہی وہاں پہ کوئی رزلٹ نکل رہے ہیں۔ اگر اتنے اچھے رزلٹ نکل رہے ہوتے تو جتنی ظالم وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک آدھا کیس آ جاتا تو وہاں پہ بس سوشل میڈیا پہ کھلبلی مچ جاتی، اب ایک آدھا تو ہونا ہی ہونا کچھ نہ کچھ، تو وہاں پہ جو فلاں کی بد دعا لگ گئی، اس نے یہ کیا تھا، اس نے وہ کیا تھا، جو ملک کا 75 سال سے بیڑا گرک کر دیا، اس میں تو فرق کوئی نہیں پڑا، اگر کوئی مر بھی گیا بد دعا میں غرق ہو بھی گیا، مگر عوام تو بیچاری ویسے کی ویسی، ویسے کے ویسی زندگی گزار رہی۔ تو پریکٹیکل چیزیں جو ہوتی ہے اس پر دھیان دینا چاہیے۔ یہاں یورپ میں لوگ دعائیں نہیں کرتے، کام کرتے ہیں ملک کے لیے، اپنے شہروں کے لیے، اپنی جو بھی یہاں کے لوکل ہوتی ہے کونسل وغیرہ، وہ اس طرح توجہ دیتی ہے کہ اپنے گلی محلے کس طرح صاف ستھرے رکھیں،
यहाँ पे जाके वो कहीं नहीं कहते इसको बद दुआएं देते रहो, इसको दुआएं देते रहो। काम करना ऐसे होता है, बैठे बैठे ये नहीं होता कि आप दुआ करते हैं तो खाना अंदर आ जाएगा, साथ हिम्मत भी करनी पड़ती है, अपने आप को भी बदलना पड़ता है, फिर दुआएं कबूल होती है। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ ताकि और प्रोग्राम देख